अस्सलामुअलैकुम। ये है उर्दू एक्शन टेल्स। आप सबसे गुजारिश है कि इस वीडियो को लाइक और शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। कम सिन बदरू इस अफसाने पे एक्सॉर्सिस्ट के नाम से दुनिया की एक मशहूर और खौफनाक तरीन फिल्म बन चुकी है। शुमाली इराक़ के एक इलाके में माहिरीन आसार क़दीमा ने जब कदीम अदवार के खंडरात की निशानदही की तो उस इलाके की खुदाई शुरू हो गई। चंद ही दिनों की काविशों के बाद मकानात के खंडरात के निशानात मिलने शुरू हो गए। इन खंडरात में जो चीज़ सबसे नुमायां तौर पर सामने आई वो एक मुअब्बद खाना था जिसका मीनार एक इंसान नुमा गुंबद जैसा था, जिसके हाथों की जगह दो बड़े देवहैकल पर बने हुए थे। उसके अलावा अभी तक कोई ऐसी चीज़ बरामद नहीं हुई थी जो कदीम तहज़ीब की निशानदही कर सके, इसलिए मज़ीद खुदाई जारी थी। सूरज ग़रूब हो रहा था। मज़दूर अभी तक खुदाई में मसरूफ़ थे। न सिर्फ मज़दूर बल्कि माहिरीन भी मुमकिन जगहों का जायज़ा ले रहे थे। इन माहिरीन में प्रोफेसर जेकब भी था, जो अपनी जवानी को पीछे छोड़ आया था, लेकिन इस पीराना साली में भी पुरजोश था। वो एक दीवार का बगौर मुआयना कर रहा था कि एक बद्दू लड़का तेज़ी से दौड़ता हुआ उसके पास पहुंचा। सर, एक गार बरामद हुआ है। लड़के ने फूली हुई सांस के दरमियान अरबी में प्रोफेसर को इत्तला दी। कुछ ही देर बाद प्रोफेसर उस गार का मुआयना कर रहा था। चूँकि गार के करीब अभी खुदाई मुकम्मल नहीं हुई थी, इसलिए कोई राय कायम करना कबिल अज़ वक्त था। गार का दहाना 2 फुट से ज़्यादा चौड़ा नहीं था। प्रोफेसर गार के अंदर एक टिक देखे जा रहा था कि यकायक उसकी नज़र एक छोटे से टुकड़े पर पड़ी। उसने फ़ौरन ही बेलचे की मदद से उसे खींच लिया और बड़ी एहतियात के साथ उससे मिट्टी अलहदा की तो अंदर से एक धात का सिक्का बरामद हुआ। उस वक्त सूरज ग़रूब हो चुका था। मसाजिद से मगरिब की आज़ान की आवाज़ें बुलंद हो रही थीं, ताहम अभी इतनी रोशनी बाकी थी कि उस सिक्के पर किंदा तस्वीर साफ तौर पर नज़र आ सकती थी। वो तस्वीर मुअब्बद खाने के गुंबद पर बनी हुई तस्वीर से मुशाबा थी। प्रोफेसर कुछ देर उसे देखता रहा, फिर सिक्का अपनी जेब में डाल लिया। अगले रोज़ उसने कई मकामी माहिरीन से राब्ता कायम किया, लेकिन उस तस्वीर के बारे में कोई भी हतमी राय नहीं दे सका। केट्स अपनी बच्चियों के हमराह जॉर्ज टाउन के एक खूबसूरत इलाके में रिहाइश पजीर थी। बड़ी लड़की की उम्र 12 साल से तजावुज़ कर चुकी थी, जबकि छोटी लड़की शैरन 9वें साल में दाखिल हो चुकी थी। वो शो बिज़नेस से मुंसलिक होने के बावजूद भी अपनी मसरूफ़ियत सिर्फ़ इस हद तक रखती थी कि बच्चियों की देखभाल में असरअंदाज ना हो सके। हालांकि घर में ड्राइवर के अलावा एक खादिमा भी मौजूद थी जिसने घर की देखभाल पर कभी कोताही नहीं की और ना ही केट्स को कभी उससे कोई शिकायत हुई। लेकिन बावजूद इसके वो घर के मामलात में ख़ास तौर पर बच्चियों के मामले में हर चीज़ का खुद ख्याल रखती। शारन कुछ शरारती भी थी। उधर कई दिनों से उसका बदन भी कुछ फरबा होता जा रहा था। डॉक्टरों ने ताकीद की थी कि शुगर से शारन को दूर रखा जाए, लेकिन मुश्किल ये था कि शारन को मीठी चीज़ें अज़हद पसंद थीं। वो उसे हासिल करने का कोई भी मौका हाथ से ना जाने देती।
کئی سال قبل کیٹس نے اپنے شوہر سے اختلافات کی بنا پر علیحدگی اختیار کر لی تھی، پھر مکمل طور پر قطع تعلق کر لیا، لیکن اس نے اپنی شفقت اور محبت سے بچیوں کو باپ کی کمی محسوس نہیں ہونے دی۔ شارن تو باپ کو کسی حد تک بھول چکی تھی، ہاں اس کی بڑی بچی کے دل میں باپ کے لیے کبھی ہوک ضرور اٹھتی تھی۔ اس نے کئی دفعہ اپنی ماں سے والد کے بارے میں ذکر بھی کیا، لیکن کیٹس بڑی خوبصورتی سے بات ٹال جاتی۔ وہ اپنے شوہر کی ہر یاد کو اپنے ذہن سے کھرچ کر پھینک چکی تھی، اور اس کی خواہش تھی کہ بچے بھی اپنے باپ کو بھول جائیں۔ وہ ایک باہمت عورت تھی، یہی وجہ تھی کہ شوہر کی غیر موجودگی میں بھی زمانے کے بہاؤ میں وہ اور لوگوں کے ساتھ شانے سے شانہ ملا کر چل رہی تھی۔ اسے اپنے آپ پر مکمل اعتماد تھا، اسی لیے اس نے شوہر سے علیحدگی کے بعد بھی کسی کا ہاتھ پکڑنا گوارا نہیں کیا، اور یہی اعتماد وہ اپنی بچیوں میں بھی پیدا کرنا چاہ رہی تھی۔ ایک رات جب کیٹس گہری نیند سو رہی تھی کہ ایک آواز سے اس کی نیند ٹوٹ گئی۔ بیداری کی حالت میں بھی اسے وہ آواز واضح طور پر سنائی دے رہی تھی۔ ایسا معلوم ہو رہا تھا جیسے وقفے وقفے سے کوئی چیز اس کے مکان کے اوپری حصے پر گر رہی ہو۔ وہ خوف زدہ ہونے کے بجائے اس آواز کی محرکات کا پتہ کرنے چل پڑی۔ اس نے اپنے بدن پر گاؤن پہنا اور کمرے سے باہر آ گئی۔ بڑی لڑکی پچھلے حصے میں ڈرائنگ روم سے منسلک کمرے میں سوئی تھی، جبکہ پہلی منزل پر اس کی چھوٹی لڑکی شارن کا کمرہ تھا۔ خود اس کا کمرہ زیریں حصے میں تھا۔ وہ سیڑھیاں چڑھتی ہوئی اوپری منزل پر پہنچ گئی۔ آہستہ سے شارن کے کمرے کا دروازہ کھولا تو سرد ہواؤں نے اس کا استقبال کیا۔ اس نے سردی سے کانپتے ہوئے بجلی روشن کی اور کھڑکی کی طرف بڑھی، کیونکہ کھڑکی کے دونوں پٹ کھلے ہوئے تھے، جہاں سے یخ بستہ ہوائیں کمرے میں داخل ہو رہی تھیں۔ کیٹس کھڑکی بند کرنے کے بعد زیر لب شارن کو برا بھلا کہنے لگی، کیونکہ اس کی بے پرواہی کی وجہ سے نہ صرف کھڑکی کھلی رہ گئی بلکہ سرد ہواؤں کے باوجود وہ بغیر کمبل کے اپنے بستر پر سمٹی پڑی ہوئی تھی، جبکہ اس کا کمبل ایک طرف پڑا ہوا تھا۔ کیٹس نے کمبل اٹھا کر شارن پر اچھی طرح ڈال دیا، پھر کچھ دیر کھڑی شارن کی طرف دیکھتی رہی اور واپسی کے لیے مڑی۔ وہ آواز جس نے اسے بیدار ہونے پر مجبور کر دیا تھا اب بند ہو چکی تھی، اس لیے وہ اطمینان سے لائٹ آف کرنے کے بعد کمرے سے باہر نکل آئی اور آہستگی سے شارن کے کمرے کا دروازہ بند کر دیا۔ لیکن دوسری رات پھر اس کی نیند ٹوٹ گئی۔ اس بیداری کی وجہ بھی انجانی آواز ہی تھی، لیکن آج اس پر کچھ جھلاہٹ سوار ہونے لگی۔ اسے شارن پر سخت غصہ آ رہا تھا۔ غالباً آج بھی اس کی بے احتیاطی کی وجہ سے کھڑکی کھلی رہ گئی تھی۔ اس جھلاہٹ کے عالم میں جب وہ شارن کے کمرے میں پہنچی تو کھڑکی کھلی نظر آئی۔ گزشتہ روز کی طرح آج بھی سرد ہوائیں کمرے میں گشت کر رہی تھیں، جبکہ شارن بغیر کمبل کے اپنے بستر پر محو خواب تھی۔ کیٹس شارن کے کمرے کی کھڑکی بند کرنے اور اسے کمبل اڑھانے کے بعد جب اس کے کمرے سے باہر آئی تو اسے وہی آواز دوبارہ سنائی دی۔ پھر متواتر اس آواز کی گونج بڑھتی گئی، لیکن اس آواز کا مخزن سٹور تھا۔ کیٹس نے کچھ دیر تو غور کیا، آخرکار اس آواز کی وجوہات جاننے کے لیے اس نے سٹک سے 2 چھتی کا ڈھکن نما دروازہ اٹھا دیا۔ دروازہ کھلنے کے بعد سٹک ہی کی مدد سے اس نے فولڈنگ سیڑھی بھی کھینچ لی۔ اب وہ سٹور میں داخل ہونے کے لیے مکمل طور پر تیار تھی، لیکن سیڑھی پر چڑھنے سے پہلے اس نے بلب روشن کرنے کے لیے جب بٹن دبایا تو بلب نے جلنے سے انکار کر دیا۔ آواز مسلسل آ رہی تھی۔ ایسا محسوس ہو رہا تھا جیسے کوئی چیز وقفے وقفے سے گر رہی ہے، یا کبھی یوں محسوس ہوتا کہ گھسٹ رہی ہے، لیکن یہ آوازیں کیٹس کو خوفزدہ کرنے میں ناکام رہیں۔ کچھ ہی دیر میں کیٹس موم بتی لیے سٹور میں ان آوازوں کا سراغ ڈھونڈ رہی تھی۔ آوازیں اب بھی آ رہی تھیں، لیکن اب درمیانی وقفہ کچھ بڑھ گیا تھا۔ کیٹس چاروں طرف گھوم پھر کر دیکھتی رہی، لیکن وہ یہ سمجھنے سے قاصر رہی کہ یہ آوازیں کیوں اور کہاں سے آ رہی ہیں۔
کیونکہ موم بتی کی روشنی پورے اسٹور کا اندھیرا دور کرنے میں ناکام رہی تھی۔ کچھ دیر بعد آوازیں معدوم ہو گئیں۔ کیٹس کو کچھ معلوم نہ ہو سکا۔ وہ الجھی ہوئی نظروں سے چاروں طرف دیکھتے ہوئے واپس آ گئی۔ اس نے سوچا کہ دن کی روشنی میں اسٹور کا جائزہ لے گی اور بلب بھی تبدیل کرا دے گی، لیکن دوسرے دن مصروفیت کے باعث یہ بات اس کے ذہن سے نکل گئی، کیونکہ رات کے کھانے پر چند دوستوں کو بلا رکھا تھا۔ اس لیے گھر پہنچتے ہی خادمہ کو ہدایت دینے اور دوسری ضروریات میں مشغول ہو گئی۔ شام کو مہمانوں کی آمد سے پہلے کیٹس نے شارن کو ہدایت کر دی کہ وہ خود باورچی خانے میں کھانے سے فارغ ہو کر اپنے کمرے میں چلی جائے۔ شارن کھانے سے فارغ ہونے کے بعد ڈرائنگ روم کے دروازے کی آڑ لے کر مہمانوں کو خوش گپیوں میں مصروف دیکھتی رہی۔ اس کی شدید خواہش تھی کہ وہ بھی مہمانوں کے ساتھ اس تفریح سے لطف اندوز ہو، لیکن ساتھ ہی ساتھ اسے ماں کی ہدایت بھی یاد تھی، اس لیے وہ خاموشی سے مڑی، اپنے کمرے میں جا کر شب خوابی کا لباس تبدیل کیا اور بستر پر دراز ہو گئی۔ کھانے پینے سے فارغ ہو کر مہمان اور میزبان کچھ دیر تو خوش گپیاں کرتے رہے، پھر سارے مہمان مل کر پیانو پر ایک مزاحیہ گیت گانے لگے۔ یکا یک سبھی لوگوں کی آوازیں تھم گئیں۔ اس کے ساتھ ہی سب کی نظریں اوپر اٹھیں، جہاں شارن اپنے شب خوابی کے لباس میں کھڑی خاموشی سے ان لوگوں کو دیکھ رہی تھی۔ اس وقت اس کا چہرہ اترا ہوا تھا، آنکھوں میں سرخ ڈورے تیر رہے تھے۔ وہ ساکت اپنی جگہ پر کھڑی تھی۔ کچھ دیر خاموشی سے دیکھنے کے بعد اس نے ماں کو مخاطب کیا۔ میں یہاں آ گئی ہوں۔ شارن کا لہجہ نہایت ہی سنجیدہ تھا، ساتھ ہی ایسا محسوس ہو رہا تھا جیسے وہ نیند میں بول رہی ہو۔ اپنے جملے کے اختتام پر اس نے وہیں کھڑے کھڑے پیشاب کرنا شروع کر دیا۔ کیٹس کے ساتھ سبھی لوگ حیرت سے شارن کو دیکھ رہے تھے۔ وہ سب حیران تھے کہ شارن سے یہ حرکت کس طرح سرزد ہو رہی تھی۔ وہ اپنی عمر کی اس حد کو بہت پیچھے چھوڑ آئی تھی جہاں اس بات کی تمیز نہ ہو۔ سب سے زیادہ حیرانی کیٹس کو تھی۔ مہمانوں کے سامنے وہ خجالت بھی محسوس کر رہی تھی۔ اس نے بڑی مشکل سے اپنے جذبات پر قابو رکھا، پھر وہ مہمانوں کے پاس سے اٹھی اور شارن کے قریب پہنچ کر اسے مخاطب کیا۔ میرے ساتھ آؤ شارن۔ اس کی آواز لرز رہی تھی۔ کیٹس شارن کو لے کر اس کے کمرے میں چلی آئی۔ شارن کے کمرے سے ملحقہ غسل خانے میں شارن کو غسل کرایا، پھر اس کے کپڑے تبدیل کیے اور بستر پر لٹا کر احتیاط سے لحاف اڑانے کے بعد واپسی کے لیے مڑی۔ ماں، مجھے کیا ہوا ہے؟ شارن کی آواز بہت کمزور تھی، جیسے وہ برسوں سے بیمار چلی آ رہی ہو۔ گھبراؤ مت ہنی، کیٹس نے دوبارہ اس کی طرف مڑتے ہوئے جواب دیا۔ معمولی بیماری ہے، جیسا کہ ڈاکٹر نے کہا ہے، تم جلد ہی ٹھیک ہو جاؤ گی۔ دوسری صبح جب کیٹس بیدار ہوئی تو خادمہ اس قالین کی دھلائی کر رہی تھی۔ رات اس کے ذہن پر کافی بوجھ رہا تھا، اس لیے نیند بھی پوری طرح نہیں آ سکی تھی۔ اس نے خادمہ سے شارن کے متعلق دریافت کیا، لیکن اس کے جواب سے پہلے ہی شارن کی دل دہلا دینے والی چیخ سنائی دی اور پھر چیخوں میں متواتر اضافہ ہوتا چلا گیا۔ کیٹس سیڑھیاں پھلانگتی ہوئی شارن کے کمرے کی طرف لپکی۔ جب وہ اس کے کمرے میں داخل ہوئی تو اوسان خطا ہو گئے۔ جو کچھ بھی اس نے دیکھا وہ اسے خوفزدہ کرنے کے لیے بہت کافی تھا۔ شارن اپنے بستر پر بری طرح اچھل رہی تھی، بلکہ اس کا بیڈ بھی بری طرح ہل رہا تھا۔ شارن کے خوفزدہ ہونے کی وجہ بھی یہی تھی۔ کیٹس نے بستر پر چھلانگ لگائی اور شارن کو اپنے سینے سے چمٹا لیا۔ کچھ دیر کے بعد بیڈ اپنی جگہ پر ساکت ہو گیا، لیکن کیٹس کچھ زیادہ ہی متفکر ہو گئی۔ دوسرے دن کیٹس ڈرائنگ روم میں فکر مند بیٹھی ہوئی تھی۔ اس کی سمجھ میں نہیں آ رہا تھا کہ اس کی پھول سی بچی کو کون سی بیماری لاحق ہو گئی ہے۔ ڈاکٹر شارن کے کمرے میں اس کا معائنہ کر رہا تھا۔ ابھی وہ سوچوں میں غرق تھی کہ ڈاکٹر شارن کا معائنہ کرنے کے بعد واپس ڈرائنگ روم میں داخل ہوا۔
डॉक्टर को देखते ही केट्स बेचैनी से खड़ी हो गई। मैं इस नतीजे पर पहुंचा हूं कि शैरन के दिमागी सिस्टम में कुछ फ़र्क आ गया है, लेकिन अभी मैं वसूख से कुछ नहीं कह सकता जब तक कि उसके मुख्तलिफ टेस्ट ना ले लिए जाएं। लेकिन ये सारी अलामात खुलियों में फ़र्क आ जाने के बायस हैं। डॉक्टर ने पुरसकून लहजे में केट्स को मुखातिब करते हुए जवाब दिया। डॉक्टर, आप अपनी हतमी राय क्यों नहीं देते? केट्स ने डॉक्टर के चेहरे की तरफ देखते हुए सवाल किया। मैं अपनी हतमी राय मुख्तलिफ टेस्ट लेने के बाद ही दे सकूंगा। अगर आप इजाज़त दें तो शैरन को हस्पताल ले जाया जाए। मेरी तरफ से इजाज़त है। मैं सिर्फ ये चाहती हूँ कि मेरी बच्ची ठीक हो जाए, केट्स ने जल्दी से जवाब दिया। केट्स ने शैरन को हस्पताल पहुँचाने पर देर नहीं की। वहाँ उसके दिमाग के हर जाविये से एक्सरे लिए गए, मुख्तलिफ किस्म के टेस्ट से भी गुजारा गया। इसके बाद माहिरीन ने मुतफ़िक़ा तौर पर यह फ़ैसला दे दिया कि शैरन के दिमागी खुलिये अपनी जगह पर बिल्कुल ठीक काम कर रहे हैं और वो दिमागी तौर पर सेहतमंद है। शैरन को हस्पताल से रुखसत कर दिया गया, लेकिन उसकी सारी रिपोर्ट्स रोक ली गईं ताकि मज़ीद तज्ज़िया किया जा सके। शायद कोई ऐसी बात समझ में आ जाए जो अब तक नज़रों से पोशीदा रही हो। यही वजह थी कि मेज़ पर और एक्सरे स्क्रीन पर शैरन के तमाम एक्सरे और रिपोर्ट्स मौजूद थीं और मेज़ के गिर्द माहिरीन खड़े अपनी राय का इज़हार कर रहे थे, लेकिन अभी तक कोई भी उसके मर्ज़ को नहीं समझ सका था। उसी वक्त फ़ोन पर उन्हें इत्तिला मिली कि शैरन को दोबारा दौरा पड़ा है। डॉक्टर जिस वक्त कमरे में दाखिल हुए, शैरन के मुंह से खौफज़दा चीखें निकल रही थीं और वो मशीनी अंदाज में बिस्तर पर उछल रही थी। शैरन के इस मशीनी अमल को देखकर डॉक्टरों के पांव दरवाजे पर जम से गए। शैरन की दिलदोज़ चीखों से कमरा गूंज रहा था। ऐसा महसूस हो रहा था जैसे वो सख्त अजियत से दो चार है। यकायक शैरन की आवाज़ों में तब्दीली शुरू हो गई। अब उसके मुंह से मर्दाना और करख्त आवाज़ निकलनी शुरू हो गई। उसकी आँखों की पतलियाँ चढ़ गईं। फिर यकायक वो बिस्तर पर घुटने टेक कर खड़ी हो गई। उसने गुर्राते हुए कहा, दूर रहो मुझसे। वो डॉक्टर से मुखातिब थी। उसकी गुर्राती हुई आवाज़ में मर्दाना और जनाना दोनों आवाज़ों का इम्तिजाज था। डॉक्टरों ने इन बातों को नज़रअंदाज करते हुए शैरन को दोनों बाजुओं से पकड़ लिया। इसके साथ ही शैरन के मुंह से दोबारा चीखें निकलनी शुरू हो गईं, लेकिन ये चीखें भी मिली जुली आवाज़ों में थीं। एक डॉक्टर ने तेज़ी से आगे बढ़कर उसके बाजू में इंजेक्शन दे दिया। गालिबन डॉक्टर ने बेहोशी की दवा शैरन के जिस्म में दाखिल कर दी थी, क्योंकि वो फ़ौरन ही माहौल से बेगाना हो गई। केट्स रिपोर्टिंग रूम में बेचैनी से टहल रही थी। शैरन की चीखें यहाँ भी वाज़े तौर पर सुनाई दे रही थीं। उन चीखों के साथ उसका कलेजा फट रहा था। उसने बड़ी मुश्किल से अपने आप पर काबू रखा हुआ था। डॉक्टर को सीढ़ियों से उतरते देखकर बेइख्तियार वो आगे बढ़ी। उस वक्त शैरन की आवाज़ें आनी बंद हो चुकी थीं। अब वो कैसी है? केट्स ने कांपते होंठों से सवाल किया। सो रही है, डॉक्टर ने पुरसकून लहजे में जवाब दिया। डॉक्टर, उसे हुआ क्या है? केट्स के लहजे में तशवीश थी। हम अब भी वसूख से कुछ नहीं कह सकते क्योंकि आप अभी भी वसूख से कुछ नहीं कह सकते। केट्स की आवाज़ गुस्से से कदरे बुलंद हो गई। कहीं ऐसा तो नहीं कि आप लोग मुझसे कुछ छुपा रहे हैं? नहीं, ऐसी कोई बात नहीं। मैं हकीकत बयान कर रहा हूँ। मैं या मेरे साथी अभी तक किसी हतमी नतीजे पर नहीं पहुँच पाए, लेकिन कोशिश कर रहे हैं। डॉक्टर का लहजा अब भी पुरसकून था। आप क्या खाक कोशिश कर रहे हैं? आप अपनी नाअहली का साफ तौर पर एतराफ़ क्यों नहीं कर लेते? केट्स ने चीखते हुए कहा। मोहतरमा, अगर बात सिर्फ मेरी नाअहलियत की होती तो शायद मैं इसे तस्लीम भी कर लेता, लेकिन आप इन पेश कीमत और तरक्की याफ्ता मशीनों को क्या कहेंगी जिनकी मदद से शैरन के टेस्ट लिए गए हैं?
حالانکہ آج تک کوئی ایسی مثال نہیں ہے کہ ان مشینوں کی رپورٹس غلط ثابت ہوئی ہوں۔ ڈاکٹر کا لہجہ اب بھی نرم تھا۔ کیٹس جواب میں خاموش رہی۔ وہ بذات خود بری طرح الجھ گئی تھی۔ اس کی صرف یہی خواہش تھی کہ شیرن کسی طرح بھی ہو ٹھیک ہو جائے۔ کیا وہ ٹھیک ہو جائے گی؟ کیٹس نے پر امید نظروں سے دیکھتے ہوئے سوال کیا۔ امید تو ہے، بلکہ اس کے بارے میں حتمی طور پر وہ سائیکائٹسٹ ہی بتا سکے گا جو اس وقت شیرن کے کمرے میں موجود ہے۔ ڈاکٹر نے صوفے پر بیٹھتے ہوئے جواب دیا۔ براہ کرم آپ یہ بتائیے کہ شیرن کوئی نشہ آور دوا استعمال کرتی ہے؟ نہیں، کبھی نہیں۔ مجھے افسوس ہے، شاید میری اس اطلاع سے آپ کو تکلیف بھی پہنچے کہ شیرن کو بستر کے ساتھ احتیاطاً باندھ دیا گیا ہے۔ ویسے کیا آپ کے شوہر کو اس کی حالت کا علم ہے؟ نہیں، کیٹس نے نفی میں سر کو ہلاتے ہوئے جواب دیا۔ فادر کراؤن ورزش سے فارغ ہوا ہی تھا کہ اسی وقت میدان میں اس کا پڑوسی بھی پہنچ گیا۔ فادر نے اسے دیکھتے ہی سلام کیا، لیکن اس نے سلام کا جواب دینے کے بجائے اسے اطلاع دی کہ تمہاری والدہ کی طبیعت تمہارے آنے کے بعد یکا یک بگڑ گئی تھی، اس لیے میں نے انہیں فوراً ہی ہسپتال داخل کروا دیا ہے۔ بہتر یہی ہے کہ تم سیدھے ہسپتال پہنچو۔ فادر نے ہسپتال پہنچنے میں کوتاہی کا مظاہرہ نہیں کیا، لیکن اس کی والدہ اس سے پہلے ہی اس دنیا کو چھوڑ چکی تھی۔ فادر نے بہت کوشش کی کہ وہ اپنے جذبات پر قابو پا سکے، لیکن ناکام رہا۔ آخر وہ اپنی والدہ سے لپٹ کر رونے لگا۔ اس وقت اس کی والدہ کی مٹھی میں بند ایک لاکٹ پھسل کر گر پڑا، جسے فادر نے فرش سے اٹھا لیا۔ یہ لاکٹ اس کی والدہ ہمیشہ عبادت کے وقت پہنا کرتی تھیں، جسے اس کے روحانی باپ نے تحفتاً دیا تھا۔ اس لاکٹ کو فادر نے ماں کی نشانی سمجھ کر اپنے گلے میں پہن لیا۔ دوسری جانب کیٹس جس وقت شیرن کے کمرے میں داخل ہوئی تو وہ اپنے بستر کے ایک کونے پر اطمینان سے بیٹھی ہوئی تھی، جبکہ سائیکائٹسٹ بستر پر سر رکھے غالباً سو رہا تھا۔ شیرن کے ہاتھ میں ایک کراس تھا، جبکہ اس کے چہرے پر خراشوں کے نشانات نمایاں طور پر نظر آ رہے تھے۔ کیٹس حیرانی سے اسے دیکھ رہی تھی۔ یکا یک اسے احساس ہوا کہ شیرن نے اس کراس سے اپنے چہرے پر زخم لگا لیے ہیں۔ وہ تیزی سے لپکی اور شیرن سے وہ کراس چھیننے لگی، لیکن شیرن اس سے طاقتور معلوم ہو رہی تھی۔ وہ نہ صرف مزاحمت کر رہی تھی بلکہ مردانہ آواز میں اسے منع کر رہی تھی۔ شیرن نے جب دیکھا کہ کیٹس نہیں مان رہی ہے تو اس نے اس کے گال پر ایک تھپڑ جڑ دیا۔ کیٹس بوکھلا گئی۔ وہ خواب و خیال میں بھی نہیں سوچ سکتی تھی کہ شیرن کبھی اس کے ساتھ اس قسم کی گستاخی بھی کر سکتی ہے۔ اسے اس بات پر بھی حیرت ہو رہی تھی کہ اس قدر شور شرابے کے باوجود بھی سائیکائٹسٹ سو رہا ہے۔ یکا یک اس کے ذہن میں ایک خیال تیزی سے آیا اور وہ کانپ کر رہ گئی۔ ڈاکٹر! کیٹس نے پوری طاقت سے آواز دی۔ اسی وقت سیڑھیوں پر ڈاکٹر کے قدموں کی آواز ابھرنے لگی۔ اس سے پہلے کہ ڈاکٹر کمرے میں داخل ہوں، کسی نادیدہ ہاتھ نے دروازہ ایک جھٹکے کے ساتھ بند کر دیا۔ نہ صرف دروازہ بند کر دیا بلکہ بھاری بھرکم کرسی بھی تیزی سے گھسٹتی ہوئی آئی اور دروازے کے ساتھ چپک گئی۔ یہ صورتحال دیکھ کر کیٹس کے اوسان خطا ہو گئے اور وہ ایک کونے میں سمٹ گئی، جبکہ شیرن اسے دیکھتے ہوئے مردانہ آواز میں قہقہے لگاتی رہی۔ فادر کراؤن حسب عادت صبح سویرے میدان میں دوڑ لگا رہا تھا۔ دوڑ سے فارغ ہو کر جب وہ اپنے کپڑوں کے پاس پہنچا تو وہاں ایک شخص اور بھی موجود تھا۔
फादर उसकी तरफ तवज्जो दिए बगैर तौलिया उठाकर पसीना खुश करने लगा। उस वक्त वो शख्स भी उसके पास पहुंच गया। गुड मॉर्निंग फादर। नौवारिद ने सलाम करने में पहल की। गुड मॉर्निंग। फादर ने एक नज़र अजनबी पर डालते हुए जवाब दिया। मुझे लेफ्टिनेंट किंडर कहते हैं फादर। अजनबी ने फादर के साथ कदम से कदम मिलाकर चलते हुए तारुफ कराया। बहुत खुशी हुई लेफ्टिनेंट। मैं आपकी क्या खिदमत कर सकता हूँ? फादर ने रुके बगैर दरियाफ्त किया। मुझे आपकी वालिदा की मौत का सुनकर बहुत दुख हुआ। खुदा ने अपनी अमानत वापस ले ली लेफ्टिनेंट। हम उसकी खुदाई में दखल नहीं दे सकते। अब वो दोनों सड़क पर आ गए थे। फादर, मुझे आपसे एक मशवरा लेना है। मुझे आपके काम आकर खुशी होगी लेफ्टिनेंट। फादर ने बदस्तूर चलते हुए जवाब दिया। एक साइकाइटिस्ट का कत्ल हो गया है। एक 12 साला बच्ची ने उसकी गर्दन तोड़ दी है। इस सिलसिले में मैं क्या कर सकता हूँ? ये आपका मामला है। फादर ने बदस्तूर चलते हुए जवाब दिया। मसला ये है कि बच्ची का ज़हनी तवाज़ुन ठीक नहीं और उससे कुछ ऐसी हरकतें सरजद हो रही हैं जो एक आम इंसान के बस से बाहर हैं, जबकि डॉक्टर उसे मुकम्मल तौर पर सेहतमंद करार दे रहे हैं। ऑफिसर, मैं अब तक नहीं समझ सका कि मैं इस सिलसिले में आपकी क्या मदद कर सकता हूँ। फादर मरोन ने रुकते हुए जवाब दिया। फादर, आसिफ के मुतालिक आपका क्या ख्याल है? मैं इसकी मौजूदगी से मुनकिर नहीं हूँ। फिर लेफ्टिनेंट किंडर ने शारिन की पूरी कैफियत बयान करनी शुरू कर दी। ऑफिसर, मैं उस लड़की को एक नज़र देखना चाहता हूँ। इसके बाद ही कोई राय दे सकता हूँ। फादर ने पूरी बात सुनने के बाद जवाब दिया। फादर जिस वक्त शारिन के कमरे में दाखिल हुआ, शारिन बदस्तूर बिस्तर से बंधी हुई थी। उसका चेहरा जर्द पड़ा हुआ था। फादर ने केट्स को कमरे के बाहर ही रोक दिया और दरवाज़ा बंद कर दिया। फिर शारिन के बिस्तर के एक तरफ खड़े होकर उसे मुखातिब किया। तुम अपने आप को बेहतर महसूस कर रही हो? हाँ, शारिन ने कमज़ोर आवाज़ में मुख्तसर सा जवाब दिया। क्या तुम्हारे अलावा भी कोई तुम्हारे साथ होता है? फादर ने बराह रास्त शारिन की आंखों में देखते हुए सवाल किया। किस वक्त? शारिन की आवाज़ नकाहत में डूबी हुई थी। तुम उसके बारे में क्या जानती हो? मुझे कुछ नहीं मालूम। मैं अगर उससे कुछ पूछूं तो वो जवाब देगा? नहीं। शारिन की आवाज़ इस दफ़ा नकाहत से पाक थी। क्यों नहीं? मैं बोल रही हूँ। अगर वो बात करे तो शायद कोई रास्ता निकल आए। अगर मैं उससे बात करूं तो तुम्हें कोई एतराज़ नहीं होगा? नहीं। मैं उस शख्स से मुखातिब हूँ जो शारिन के अंदर मौजूद है। मैं उम्मीद करता हूँ कि वो मेरे सवालों का जवाब देगा। शारिन का मुंह बंद था। उसके मुंह से कोई आवाज़ ना निकली। बात करो, मुझे जवाब दो। फादर का लहजा कुछ सख्त हो गया। शारिन के मुंह से हल्की हल्की गुर्राहट खारिज होने लगी। क्या तुम वही हो जो शारिन के अंदर मौजूद हो? कौन हो तुम? फादर ने इत्मीनान से दरियाफ्त किया। शारिन के बिस्तर के पास डॉक्टर कुर्सी पर बैठा हुआ शारिन की कैफियत का बगौर मुतालिया कर रहा था, जबकि शारिन के चेहरे की कैफियत लम्हा ब लम्हा तब्दील होती जा रही थी। उसके हाथों के गिर्द बंधी हुई रस्सी आप ही आप खुल चुकी थी। यकायक शारिन ने अपना एक हाथ झटके से डॉक्टर के हाथ पर रखा। डॉक्टर को यूं महसूस हुआ जैसे किसी ने उसके हाथ पर कोई भारी हथौड़ा मार दिया हो। वो कटे हुए बैल की तरह ज़मीन पर गिरकर चीखने लगा। उसकी दिल दहला देने वाली चीखों से कमरा गूंजने लगा, जबकि शारिन डॉक्टर को इस तरह देख रही थी जैसे कुछ हुआ ही ना हो। दूसरे दिन जब फादर वर्जिश कर रहा था
تو لیفٹیننٹ کنڈر وہاں پہنچ گیا۔ اس وقت فادر پسینے میں شرابور تھا۔ اس کا گٹھا ہوا جسم نمایاں طور پر نظر آ رہا تھا۔ فادر، تمہارا شیرن کے متعلق کیا خیال ہے؟ کنڈر نے پوچھا۔ جہاں تک میں سمجھ سکا ہوں وہ کسی آسیب کے زیر اثر ہے، فادر نے تولیے سے پسینہ خشک کرتے ہوئے جواب دیا۔ کیا اس کی کچھ تفصیل بتانا پسند کرو گے؟ آفیسر، میں ابھی اس کے بارے میں کچھ تفصیل نہیں بتا سکتا کیونکہ میرے سامنے ابھی سب کچھ واضح نہیں ہے۔ فادر، چونکہ شیرن ایک قتل میں ملوث ہو چکی ہے اور میں اس کی خفیہ طور پر تحقیقات کر رہا ہوں، اس لیے مجھے امید ہے کہ آپ قانون کے ساتھ پورا تعاون کریں گے۔ مطمئن رہو آفیسر، مجھ سے جو کچھ بھی تعاون ہو سکا وہ میں ضرور کروں گا۔ اگلے روز فادر اپنے طور پر تیار ہو کر شیرن کے ہاں پہنچ گیا۔ شیرن بدستور بستر سے بندھی ہوئی تھی۔ فادر کے ساتھ کیٹس بھی کمرے میں چلی آئی۔ اسے اپنی بچی کی حالت دیکھ کر سخت رنج ہو رہا تھا۔ پھول سی شیرن مرچھا کر زرد ہو چکی تھی، بال بکھرے ہوئے تھے، آنکھوں کی پتلیاں چڑھی ہوئی تھیں، ناک سے بہنے والا پانی مزید کراہت پیدا کر رہا تھا۔ فادر نے بڑھ کر شیرن کی بائیں مٹھی کھولی، اس میں کراس دبا ہوا تھا۔ فادر کچھ دیر تو اس کراس کو بغور دیکھتا رہا، پھر مڑ کر کیٹ سے دریافت کیا، یہ کراس کہاں سے آیا؟ مجھے نہیں معلوم، کیٹس نے سسکتے ہوئے جواب دیا۔ فادر نے کیٹس کو کمرے سے نکل جانے کا اشارہ کیا، پھر دروازہ بند کر دیا۔ اس نے اپنے تھیلے سے ایک شیشی نکالی جس کے اندر مقدس پانی تھا۔ فادر نے اس کا ڈھکن کھول کر پہلے تو کراس کی شکل میں پانی اپنے بدن پر چھڑکا، پھر اسی طرح شیرن کے بدن پر بھی پانی کا چھڑکاؤ کیا۔ اس پانی کے پڑتے ہی شیرن کے منہ سے چیخیں نکلنی شروع ہو گئیں۔ ایسا محسوس ہو رہا تھا گویا کئی آدمی کرب کی حالت میں چیخ رہے ہوں۔ فادر نے تیزی سے بڑھ کر اپنا ٹیپ ریکارڈر آن کر دیا، پھر اس کا مائک شیرن کی طرف کرتے ہوئے سوال کیا، کون ہو تم؟ کوئی نہیں، کرب میں ڈوبی ہوئی شیرن نے اینچتے ہوئے جواب دیا۔ بتاؤ کون ہو تم؟ فادر نے دوبارہ سوال کیا۔ میں کوئی نہیں ہوں، کوئی نہیں۔ اس دفعہ آواز رک رک کر اور کرب میں ڈوبی ہوئی نکل رہی تھی۔ ساتھ ہی ایسا محسوس ہو رہا تھا کہ جواب دینے والے کے علاوہ بھی کچھ لوگ کرب سے چیخ رہے ہوں۔ فادر نے کئی دفعہ سوالات کیے لیکن مزید کسی قسم کی معلومات حاصل کرنے میں ناکام رہا۔ اس نے ٹیپ ریکارڈر بند کر دیا۔ گھر آنے کے بعد اس نے کئی دفعہ ٹیپ ریکارڈر کو چلا کر ان آوازوں کو سمجھنے کی کوشش کی لیکن ناکام رہے۔ چونکہ آوازیں ملی جلی تھیں اس لیے دشواری پیش آ رہی تھی۔ صرف اتنا ہی سمجھ میں آ سکا کہ یہ جو کوئی بھی ہے انگریزی زبان استعمال کر رہا ہے۔ اس کے علاوہ فادر کوئی اور رائے قائم نہیں کر سکا۔ چونکہ اس کو اس قسم کے واقعات کا زیادہ تجربہ نہیں تھا، اس لیے اس نے بڑے پادری سے مشورہ لینے کا فیصلہ کیا۔ پادری کو پوری تفصیل بتانے کے بعد اس نے مدد کی درخواست کی۔ بڑے پادری نے پوری بات توجہ سے سننے کے بعد اسے یقین دلایا کہ اس سلسلے میں ہر ممکن امداد کی جائے گی۔ فادر کراس کو مشورہ دیا جائے گا کہ وہ تمہارے ساتھ مکمل تعاون کریں۔ وہ ایک جہاں دیدہ شخص ہیں اور اس قسم کے واقعات سے نمٹنے کا انہیں خاطر خواہ تجربہ ہے۔ دوسرے دن فادر کراؤن فادر کراس کے ہمراہ اپنے ضروری سامان کے ساتھ کیٹس کے گھر پہنچ گیا۔ کیٹس نے خوش دلی سے دونوں کو خوش آمدید کہا۔ کچھ ہی دیر کے بعد دونوں فادر شیرن کے کمرے میں پہنچ گئے۔ فادر کراس نے اپنے بٹوے سے کراس نکال کر تعظیم دی اور ایک طرف ادب سے رکھ دیا، پھر دوسرے تھیلے سے ایک چھوٹی سی شیشی نکال کر اس کا پانی پہلے اپنے اوپر چھڑکا، پھر فادر کراؤن پر چھڑکنے لگے۔ تمہاری ماں طوائف تھی؟ شیرن نے فادر کراؤن کو مخاطب کرتے ہوئے کہا۔
उस वक्त उसकी आवाज़ किसी उथेड़ उम्र मर्द से मुशाबा थी, चेहरा भी करीहा हो रहा था। तुमने उसे देखा है? फादर करैस ने गुस्से से चीखते हुए जवाब दिया। इसके साथ ही चंद कतरे पानी के शैरन पर भी छिड़क दिए। शैरन के मुंह से चीखें निकलनी शुरू हो गईं। उन चीखों के बाद वो ज़ारो कतार रोने लगी, लेकिन आवाज़ अब भी शैरन की नहीं थी। पादरियों ने उसके चीखने चिल्लाने की परवाह नहीं की। फादर करैस बाइबल लेकर शैरन के दाएं तरफ बैठ गए, जबकि फादर क्राउन शैरन के पाँव की तरफ बैठ गया। अब वक्फे वक्फे से दोनों यके बाद दीगरे बाइबल पढ़ने लगे, जबकि शैरन के मुंह से चीखें बुलंद हो रही थीं। ऐसा महसूस हो रहा था जैसे वो सख्त अजियत में मुब्तला हो। फादर जिस वक्त उस जुमले पर पहुंचा कि ए खुदा हमारे और इंसानियत के दुश्मनों को नीस्तो नाबूद कर दे, तो शैरन ने चीखना बंद कर दिया। अब उसके मुंह से चीखों के बजाय गालियां निकल रही थीं। फादर क्राउन का चेहरा गुस्से से तमतमाने लगा। इससे पहले कि वो जवाब में कुछ कहता, फादर करैस ने उसे मुखातिब करते हुए कहा, हम लोगों को अपनी इबादत जारी रखनी चाहिए। फिर दोनों बाइबल पढ़ने में मशगूल हो गए। उन दोनों की आवाज़ें पहले से बुलंद थीं, लेकिन इसके साथ ही शैरन के मुंह से चीखों के बजाय गज़बनाक आवाज़ें निकलने लगीं। उस वक्त वो सख्त मुश्ताइल नज़र आ रही थी। अब उसका बेड भी इस तरह हिल रहा था जैसे कोई ताकतवर हाथ बदस्तूर उसे झंझोड़ रहा हो, जबकि शैरन बदस्तूर रस्सियों से जकड़ी हुई थी। लेकिन ये दोनों इन चीज़ों से बेपरवाह बाइबल पढ़ने में मशगूल थे। बेड की उछल कूद बदस्तूर जारी थी, साथ ही शैरन का जिस्म भी ईंट रहा था। यकायक उसका बदन किसी कदर ढीला पड़ गया। मुंह से गज़बनाक आवाज़ों के बजाय थकी थकी आवाज़ निकलने लगी। यकायक शैरन ने अपना मुंह फादर करैस की तरफ कर दिया और उसके मुंह से सब स्याल निकलकर फादर करैस के बेल्ट को आलूदा करने लगा। उसकी छींटों से फादर का चश्मा भी धुंधला गया। चश्मे की धुंधलाहट की वजह से फादर करैस को खामोश होना पड़ा। उन्होंने चश्मे को साफ किया और बेल्ट को उठाने लगे ताकि उसे धो सकें। लाइए फादर, इसे मैं धो देता हूँ। फादर क्राउन ने यह कहते हुए बेल्ट उठा लिया। फिर उसे पानी से साफ करने के बाद फादर करैस के हवाले कर दिया और दोनों बाइबल पढ़ने में मशगूल हो गए। शैरन के मुंह से अब कई आदमियों की आवाज़ें चीखों की शक्ल में निकल रही थीं। यकायक फादर क्राउन की निगाहें शैरन के हाथ पांव पर बंधी हुई रस्सियों पर पड़ीं, जो कि आहिस्ता आहिस्ता खुद ब खुद टूट रही थीं। इस मंजर से फादर क्राउन पर सकते की कैफियत सी तारी हो गई। उसकी नज़रें यकटिक उन रस्सियों पर जमी हुई थीं, यहाँ तक कि फादर करैस ने अपनी सतर मुकम्मल कर ली। अब फादर क्राउन की बारी थी, लेकिन वो खामोश था। उसकी नज़रें बाइबल पर होने की बजाय उन रस्सियों पर मरकूज थीं जो बदस्तूर टूट रही थीं। शैरन ने यह देख कर कि फादर अपनी पढ़ाई बंद नहीं कर रहे, आहिस्ता आहिस्ता अपने सर को घुमाना शुरू कर दिया। यकायक उसका मुंह पुश्त की तरफ मुकम्मल तौर पर घूम गया। ऐसा महसूस हो रहा था जैसे किसी लट्टू ने चक्कर पूरा किया हो। फिर इस तरह घूमते हुए सर दोबारा अपनी जगह पर पहुंच गया। वो फादर क्राउन की आंखों में बराह रास्त देखने लगी। उसकी आंखों की चमक ने फादर को अपनी गिरफ्त में ले लिया। फादर साकित अपनी जगह बैठा हुआ मुसलसल शैरन की आंखों में देख रहा था। वो शैरन के सहर में मुब्तला हो चुका था। फादर करैस ने उसे खामोश देखकर आवाज़ दी, लेकिन जवाब में फादर खामोश रहा। उसे फादर करैस की आवाज़ उस सहर से आज़ाद कराने में नाकाम रही। ये देखकर फादर करैस ने दोबारा पढ़ना शुरू कर दिया, लेकिन वो चंद ही सतर पढ़ पाया होगा कि उसकी आवाज़ हलक में फंसने लगी। वो हर बार अल्फाज की अदायगी की कोशिश करता, लेकिन नाकाम रहता। इस नाकामी पर वो गुस्से से कांपता हुआ उठ खड़ा हुआ। यसू मसीह तुम्हें बर्बाद करे। फादर करैस की आवाज़ अब नुमायाँ थी। लानत हो तुम पर, शैरन ने तुर्की बतुर्की जवाब दिया। यसू मसीह तुम्हें और तुम्हारी ताकतों को बर्बाद करे।
इस मर्तबा फादर करैस ने चीखते हुए कहा। इसके साथ ही उसने शैरन के जिस्म पर मुतबर्रिक पानी के फिर छींटे मारे। शैरन बिस्तर पर चित गिर पड़ी। उसके मुंह से दोबारा चीखें निकलनी शुरू हो गईं। रफ्ता रफ्ता ये चीखें बुलंद होती गईं। फादर क्राउन अब शहर से आज़ाद हो चुका था और अब वो दोबारा इबादत में फादर करैस का साथ दे रहा था। यकायक खिड़की एक झटके से खुल गई और हवाएं आंधी की शक्ल में कमरे के अंदर दाखिल होने लगीं। इसके साथ कमरे में जलते हुए बल्ब भी बुझ गए। अंधेरे के बायस बाइबल पढ़ना मुश्किल हो रहा था। उधर खिड़की से दाखिल होने वाली आंधी ने कमरे में तबाही मचा रखी थी। सबसे ज़्यादा दुश्वारी फादर करैस को पेश आ रही थी, क्योंकि खिड़की की तरफ वही बैठा हुआ था। आखिरकार वो उठकर लड़खड़ाता हुआ दूसरी तरफ आ गया, क्योंकि कमरे में मौजूद भारी अलमारियां और सोफे तेज़ी से इधर उधर खिसक रहे थे। इस सारी तबाही को देखते हुए शैरन कहकहे लगा रही थी। आखिरकार फादर करैस का गुस्सा इंतहा को पहुंच गया। उसने चीखते हुए शैरन को मुखातिब किया। मैं खुदावंद मसीह की तरफ से मुंसिफ बनाकर भेजा गया हूँ। चुप रहो, शैरन ने उसे डांटते हुए कहा। मैं तुमको इत्तिला दे रहा हूँ कि खुदावंद यसू मसीह की ताकत तुम्हें जलाकर राख कर देगी। लेकिन जवाब में शैरन चित लेटी रही। यकायक कमरे की बत्तियां आप ही आप जल उठीं। आंधियों का सिलसिला भी ख़त्म हो गया। फादर करैस और फादर क्राउन ने दोबारा अपने अपने बाइबल खोलने शुरू किए, लेकिन उसी वक्त शैरन का जिस्म बिस्तर से उठना शुरू हो गया। वो चितलेटी हुई खिला में उठती चली गई और कद आदम ऊंचाई तक पहुंचने के बाद फिजा में मुअल्लक हो गई। खुदावंद की ताकत तुझे मजबूर कर रही है, फादर करैस और फादर क्राउन ने एक साथ चीखते हुए कहा। इसके साथ ही फादर करैस ने एक मर्तबा फिर पानी शैरन के बदन पर छिड़का। वो मुसलसल मज़कूरा अल्फाज अदा करते और मुतबर्रक पानी छिड़कते रहे, लेकिन शैरन का जिस्म यूं ही खिला में मुअल्लक रहा। लेकिन पानी की बूंदें शैरन के जिस्म के खुले हुए हिस्से पर पड़ीं तो जिस्म का वो हिस्सा यूं फट गया जैसे किसी तेज़ धार आले से चीर दिया गया हो। लेकिन इसके बावजूद उसका जिस्म बदस्तूर मुअल्लक रहा। मुतबर्रिक पानी उसके जिस्म को यूं ही ज़ख्मी करता रहा। फादर क्रॉस और फादर क्राउन दोनों की आवाज़ बैठने लगीं। अब उनकी आवाज़ में थकावट नुमायां तौर पर नज़र आ रही थी। यकायक शैरन का जिस्म आहिस्ता आहिस्ता नीचे आने लगा। ये देखकर एक बार फिर उन दोनों के जोश व खरोश में तेज़ी आ गई। आखिरकार शैरन अपने बिस्तर पर उसी हालत में वापस आ गई जिसमें वो पहले थी। फादर करैस और फादर क्राउन तेज़ी से उसकी तरफ लपके और दोबारा शैरन के हाथों और पांव रस्सियों से जकड़ दिए। खिलाफ तवक्को शैरन ने कोई मुज़ाहिमत नहीं की। कुछ ही देर में वो मुकम्मल तौर पर रस्सियों से जकड़ी जा चुकी थी। फादर करैस मज़ीद कुछ देर तक मजहबी कलमात पढ़ता रहा, जबकि फादर क्राउन बगौर शैरन के चेहरे का मुआयना कर रहा था। अब शैरन के मुंह से आहिस्ता आहिस्ता कांपती हुई कराहने की आवाज़ आ रही थी। उसका चेहरा भी सफ़ेद पड़ता जा रहा था। यकायक उसने लरसती हुई आवाज़ में फादर क्राउन को मुखातिब किया। बराए मेहरबानी मुझे आज़ाद कर दो। ये आवाज़ निस्वानी थी, लेकिन शैरन की अपनी आवाज़ नहीं थी। हाँ, उसकी आवाज़ से किसी हद तक मुशाबा ज़रूर थी। प्लीज़ मुझे आज़ाद कर दो, मुझे डर लग रहा है, उसने घगियाते हुए दोबारा दरख्वास्त की। मेरी वालिदा के बारे में क्या ख्याल है? फादर क्राउन ने नरम आवाज़ में उसकी तरफ देखते हुए सवाल किया। मुझे आज़ाद कर दो, उसने दोबारा गिड़गिड़ाते हुए कहा। वो उस वक्त इस तरह कांप रही थी जैसे सख्त सर्दी में ठिठर रही हो। यकायक फादर करैस तेज़ी से लपका और शैरन की मुट्ठी खोलकर एक सिक्का बरामद कर लिया। ये वैसा ही सिक्का था जैसा इराक में खुदाई करते वक्त दरियाफ्त हुआ था। फादर करैस कुछ देर तक उसे उलट पुलट कर देखता रहा। फिर उसने वो चीज़ फादर क्राउन की तरफ बढ़ाते हुए दरियाफ्त किया।
یہ اسے تم نے دیا ہے؟ یہ کوئی سکہ معلوم ہوتا ہے، لیکن میں نے نہیں دیا۔ فادر کراؤن نے سکہ ہاتھ میں لے کر غور سے دیکھتے ہوئے جواب دیا۔ تم طوائف کی اولاد اسے کیا سمجھ سکو گے؟ شارن نے فادر کراؤن کو گالی دیتے ہوئے کہا۔ اپنا گندا منہ بند رکھو، فادر کراؤن نے چیختے ہوئے جواب دیا۔ تم اس کی بات مت سنو، فادر کریس نے سمجھاتے ہوئے ہدایت کی۔ مجھے رہا کر دو پلیز، شارن نے مزید گڑ گڑاتے ہوئے درخواست کی۔ وہ اب بھی کانپ رہی تھی، ساتھ ہی دبی دبی چیخیں اس کے حلق سے نکل رہی تھیں۔ فادر کراؤن شدید غصے کے عالم میں شارن کو دیکھ رہا تھا۔ فادر کیرس نے اس کی کیفیت کا اندازہ کرتے ہوئے اسے باہر بھیج دیا تاکہ وہ اپنی حالت پر قابو پا سکے۔ کچھ دیر کے بعد فادر کراؤن جب اپنی کیفیت پر قابو پا چکا تو دوبارہ کمرے میں داخل ہوا۔ اس کی نظر شارن پر پڑی جو بستر پر تکیے کا سہارا لیے آرام سے بیٹھی ہوئی تھی۔ اس کے ہاتھ پاؤں آزاد تھے جبکہ فادر کیرس کا سر بستر پر ٹکا ہوا تھا۔ یہ دیکھ کر کراؤن نے آواز دی، فادر کیرس؟ لیکن فادر کیرس نے کوئی جواب نہیں دیا۔ فادر کراؤن تیزی سے لپکا اور فادر کیرس کے کندھے پر ہاتھ رکھ کر انہیں ہلایا۔ وہ تھم سے زمین پر گر پڑے۔ فادر کیرس کی روح پرواز کر چکی تھی۔ فادر کراؤن نے نظر اٹھا کر دیکھا تو شارن مسکراتے ہوئے اسے دیکھ رہی تھی، جیسے کہہ رہی ہو، یہ کارنامہ میں نے انجام دیا ہے، اگر تم کچھ کر سکتے ہو تو کر لو۔ فادر غصے سے بے قابو ہو گیا اور شارن پر ٹوٹ پڑا۔ وہ مسلسل شارن پر مکے برسا رہا تھا جبکہ شارن اپنے دفاع میں لگی ہوئی تھی۔ اسی دھینگا مشتی میں فادر کے گلے میں پڑا ہوا لاکٹ جو کہ اس کی ماں کی نشانی تھی شارن کے ہاتھ میں آ کر ٹوٹ گیا۔ اس لاکٹ کے علیحدہ ہوتے ہی فادر کو مختلف شکلیں نظر آنی شروع ہو گئیں جبکہ شارن اپنے بچاؤ کے لیے چیخنے لگی۔ اب اس کے گلے سے اس کی اپنی آواز نکل رہی تھی۔ لاکٹ اس کے ہاتھ میں تھا مگر کیفیت تبدیل ہو چکی تھی۔ اس پر دیوانگی سی طاری تھی۔ یکا یک فادر تیزی سے اٹھا اور کھڑکی سے باہر چھلانگ لگا دی۔ بلندی سے زمین پر گرتے ہی فادر مرون کا سر سیڑھیوں سے ٹکرایا اور اس کا زندگی سے رشتہ ختم ہو گیا۔ اس وقت وہ پراسرار قدیم سکہ اس کے قریب پڑا ہوا تھا جو کھنڈرات سے برآمد ہوا تھا اور جس پر انسان نما گنبد کی خوفناک شبیہ تھی۔ کیٹس شارن کی آواز سن کر تیزی سے اس کے کمرے کی طرف لپکی۔ جس وقت وہ کمرے میں داخل ہوئی تو شارن ایک کونے میں سمٹی ہوئی سسک رہی تھی جبکہ فادر کیرس کا بے جان جسم ایک طرف پڑا ہوا تھا۔ اوہ گاڈ! بے ساختہ اس کے منہ سے نکلا اور اس نے لپک کر شارن کو اپنے سینے سے لگا لیا۔ شارن اپنی ماں کی گود میں بلک بلک کر رو رہی تھی۔ اب وہ مکمل طور پر نارمل تھی۔ لیفٹیننٹ کنڈر جس وقت کیٹس کے گھر پہنچا اس وقت وہ اپنے بچوں کے ہمراہ منحوس گھر چھوڑ کر ہمیشہ کے لیے جا رہی تھی۔ اس نے کنڈر سے الوداعی مصافحہ کیا اور اپنی گاڑی میں سوار ہو گئی۔ لیفٹیننٹ کی نگاہوں میں شارن کا چہرہ گھومنے لگا۔ اس کی سمجھ میں اب بھی یہ بات نہیں آ رہی تھی کہ اس بچی کے ہاتھوں 3 قتل کس طرح ہوئے جبکہ شارن کو خود بھی اس کا احساس نہیں ہو سکتا تھا۔ اپنی گزشتہ کیفیات کے بارے میں وہ کچھ بھی نہیں جانتی تھی، کچھ بھی نہیں۔ ختم شد۔